सिंध हुकूमत का 15,380 नए असातिज़ा भर्ती करने का फैसला। प्राइमरी स्कूल टीचर्स की भर्तियां खाली आसामियों पर की जाएंगी। IBA टेस्ट पास उम्मीदवारों के तीसरे मरहले में भर्ती किया जाएगा। महकमा स्कूल तालीम के HR विंग ने तैयारी मुकम्मल कर ली। भर्तियों का मामला आज सिंध काबीना के इजलास में ज़ेर गौर लाया जाएगा। सिंध काबीना की मंजूरी के बाद भर्तियों का आगाज किया जाएगा। पूरे कराची के लिए रेलवे ट्रैक की तैयारी। शहर में ट्रेन बहाली का मंसूबा। सिंध हुकूमत कराची सर्कुलर रेलवे दोबारा शुरू करने के लिए फिर मुतहरिक। सिंध हुकूमत का विफाक से KCR को CPAC में शामिल करके फंड्स फराहमी का मुतालबा। वज़ीर आला ने मुतल्लिका महकमे को दस्तावेजात की तैयारी का हुक्म दे दिया। ट्रांसपोर्ट के तमाम मंसूबों से पहले KCR मुकम्मल करने की ख्वाहिशमंद। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की भी KCR में खुसूसी दिलचस्पी। वज़ीर आला मुराद अली शाह का वफाकी हुकूमत को खत लिखने का फैसला। मरकजी और सूबाई हुकूमतें चीनी सरकार से बात करेंगी। बेनज़ीर मुआवनत कार्ड होल्डर्स को ईद पैकेज मिलेगा। ईद पैकेज के साथ गुजारा अलाउंस की किस्त भी मिलेगी। सिंध हुकूमत ने 1 अरब 26 करोड़ रुपए जारी कर दिए। रकम सूबाई ज़कात फंड से सिंध बैंक में मुंतकिल। बेनज़ीर मुआवनत कार्ड होल्डर्स को 14,000 रुपए की 2 किस्तें मिलेंगी। कार्ड होल्डर्स के अकाउंट्स में 10 रमज़ान से पहले रकम मुंतकिल करने की हिदायत। कार्ड होल्डर्स अपने ATM कार्ड से रकम निकाल सकेंगे। कराची में मुनाफाखोरों के गिर्द घेरा तक। 2 हफ्ते में 2.25 करोड़ रुपए से जायद के जुर्माने। 26 दुकानें सरबेमोहर कर दी गईं। एक रोज में 164 गिरा फरोशों पर 16.25 लाख से जायद के जुर्माने। सबसे ज्यादा जिला जुनूबी में 48 दुकानों पर 5.25 लाख रुपए का जुर्माना। जिला वस्ती में 37 गिरा फरोशों पर 4.25 लाख रुपए से जायद का जुर्माना। जिला कुरंगी में 2.25 लाख, मलीर में 97,000 रुपए के जुर्माने। गरबी में मुनाफाखोरों को 80,000 और जिला किमाड़ी में 88,000 रुपए भरने पड़े। तरक्की पाने वाले 26 DSPs को बैजेस लगाने की तकरीब। CPO में पुलिस अफसरान को SP रैंक के बैजेस लगाए गए। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार और IG सिंध रिफत मुख्तार ने बैज लगाए। सूबाई वज़ीर दाखिला ने कहा कि आपकी जिम्मेदारी मजीद बढ़ चुकी। अवाम और इंसानियत की खिदमत आपको अवाम में मकबूल कर सकती है। आगे बढ़ें, अपनी महारत और हौसलों से जराइम को नकेल डालें। अपोजिशन की एक जमात म्यूनिसिपल टैक्स इकट्ठा करने में रुकावट बन रही है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब नाला। कहा, मसाइल हल करने की कोशिश पर माफिया तंग करती है। अपोजिशन काम करने नहीं देती। काम में रुकावटें डाली जाती हैं। काम में रुकावटें डाली जाएंगी तो काम करना मुश्किल होगा। बल्दिया उज़्मा कराची की, सिटी काउंसिल की ये डिमांड भी बिल्कुल जायज़ है कि अगर हम काम करने की कोशिश करें और काम के अंदर रुकावटें क्रिएट की जाए तो मैं समझता हूं काम करना मुश्किल होगा। मुर्तज़ा वहाब अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नेम की सेहतयाबी के लिए दुआ को। कहा, हाफिज नेम को फ़ोन किया था मगर उन्होंने कॉल रिसीव नहीं की। जब वो घर शिफ्ट हो जाएंगे तो उनसे मिलने भी जाऊंगा। दावत दूंगा कि KMC में मेरे साथ काम करें। उनको शुगर फ्री मिठाइयाँ भी पेश करूंगा। हाफिज नेम के साथ सेल्फी लेंगे, टिकटॉक भी बनाएंगे। अल्लाह ताला हाफिज नईमुर रहमान साहब को अच्छी सेहत अता फरमाए। मुझे अफसोस हुआ, दुख हुआ उनकी तकलीफ़ के हवाले से, लेकिन अच्छी खबर ये जो मैंने ट्विटर पे देखा कि वो माशाल्लाह एंजियोग्राफी के लिए गए थे, फिर एंजियोप्लास्टी फौरी तौर पर कर दी गई और मेरे ख्याल में आइंदा चंद रोज़ में वो सेहतयाब होकर हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिए जाएंगे। मैंने कल फ़ोन किया था उनको कि उनसे बात कर सकूं और अगर जा सका तो उनके पास हाजिर भी हो जाऊं। सूबाई वज़ीर ज़ुल्फ़िकार अली शाह की लियाकत मेमोरियल लाइब्रेरी आमद। सेक्रेटरी कल्चर खालिद चाचड़, DG लाइब्रेरी एजाज शेख, DG कल्चर मुनव्वर महेसर, अदाकार अयूब खुसो और दीगर मौजूद थे। ज़ुल्फ़िकार शाह ने शोबा अखबारात और जरायद, शोबा CSS, मेन रीडिंग हॉल, लिंकन कॉर्नर का दौरा किया। शोबा ख़वातीन, चिल्ड्रन सेक्शन, शोबा टेक्निकल में भी सहूलतों का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर ज़ुल्फ़िकार अली शाह ने प्लांटेशन मुहिम में पौधा भी लगाया।
میٹرک کے ضمنی امتحانات کے نتائج کا اعلان۔ امتحانات میں 11,845 امیدواروں نے شرکت کی۔ کامیابی کا مجموعی تناسب 66.85% رہا۔ سائنس گروپ میں 6,438 امیدواروں نے کامیابی حاصل کی۔ سائنس گروپ میں کامیابی کی شرح 68.33% رہی۔ جنرل گروپ ریگولر میں 896 امیدوار کامیاب ہوئے۔ جنرل گروپ میں کامیابی کی شرح 56.57% رہی۔ سوئی صدرن سحر و افطار میں گیس کی فراہمی یقینی بنانے میں ناکام۔ مختلف علاقوں میں سحر و افطار کے اوقات میں کہیں گیس غائب تو کہیں پریشر میں کمی کی شکایات۔ لیاری، گارڈن، اجمیر نگری اور بلال کالونی متاثر۔ تیسرے ٹاؤن، گلشن معمار، گڈاپ اور کاٹھور میں بھی گیس بندش۔ لانڈھی، رزاق آباد، جہانگیر روڈ اور دیگر علاقوں میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ۔ شہری ایل پی جی اور سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور۔ سینٹ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال۔ مجموعی طور پر 32 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی منظور۔ پیپلز پارٹی کے 17، ایم کیو ایم اور فیصل واوڈا سمیت آزاد امیدواروں کے کاغذات منظور۔ سندھ میں سینٹ کی 12 نشستوں پر انتخاب ہوگا۔ 7 جنرل، 2 خواتین، 2 ٹیکنوکریٹ اور 1 اقلیت کی نشست پر انتخاب ہوگا۔ 21 مارچ تک کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں دائر کی جا سکیں گی۔ 25 مارچ تک ٹریبیونل کی جانب سے اپیلوں پر فیصلے ہوں گے۔ 26 مارچ کو امیدواروں کی نظر ثانی فہرست جاری ہوگی۔ 27 مارچ تک امیدوار دستبردار ہو سکیں گے۔ سینٹ الیکشن کے لیے پولنگ 2 اپریل کو ہوگی۔ اسمبلی میں ایم کیو ایم پاکستان کی ایک اور نشست کا اضافہ۔ ایم کیو ایم کی مسرت جبین رکن سندھ اسمبلی منتخب۔ الیکشن کمیشن نے مسرت جبین کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سندھ اسمبلی میں ایم کیو ایم ارکان کی تعداد 37 ہو گئی۔ مسرت جبین سندھ اسمبلی کے آئندہ اجلاس میں رکنیت کا حلف اٹھائیں گی۔ مخصوص نشست ایم کیو ایم کی صوفیہ سعید کے مستعفی ہونے پر خالی ہوئی تھی۔ ایم کیو ایم رکن فوزیہ حمید نے بھی تاحال رکنیت کا حلف نہیں لیا۔ فیصل واوڈا ایم کیو ایم کے امیدوار ہیں۔ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے، ہم انہیں ووٹ دیں گے۔ ایم کیو ایم رہنما شبیر قائم خانی نے واضح کر دیا۔ 2 سینٹ نشستوں پر کامیابی کا بھی دعویٰ کر دیا۔ کہا ایم کیو ایم نے صدارتی انتخابات میں آصف علی زرداری کو ووٹ دیا۔ فیصل واوڈا کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان سے اچھا تعلق ہے۔ اختلاف ایم کیو ایم لندن سے ہے۔ مجھے کوئی پیار کرتا ہے تو کسی کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ ارشد شریف قتل کیس کھلنا چاہیے۔ کیس کھلنے پر بہت سے نام سامنے آئیں گے۔ شہلا رضا پاکستان ہاکی فیڈریشن کی پہلی خاتون صدر منتخب۔ شجاع اقبال راجہ کو سیکرٹری فائنانس کی سیٹ مل گئی۔ فیصلہ پی ایچ ایف کانگریس کے اہم اجلاس میں ہوا۔ اجلاس میں نیشنل بینک، پاکستان کسٹمز، پی اے ایف نمائندگان نے شرکت کی۔ شہلا رضا نے کہا کہ پی ایچ ایف سے سیاست کا خاتمہ اور رمضان مہربان یال سرحدی پروگرام کی میزبان۔ اہل بیت اور صحابہ اکرام کے موضوع پر علامہ سید شبیر، مفتی ابو محمد اور عائشہ بلال کی فکر انگیز گفتگو۔ ماہر امراض قلب ڈاکٹر فواد کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ شیف ثروت سعید نے نئی مزیدار ڈش تیار کی۔ نعتیہ مقابلے میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماحول کو پر نور کر دیا۔